खेल के मैदान से मैं आपका खैर मकदम। मैं हुमायूं। रोहित शर्मा एग्जिट्स टेस्ट क्रिकेट, कोहली कैप्टनसी और आई क्विट। एक अरसे के बाद इस प्रोग्राम में आपसे मुखातिब हूं। और बीच में आपने इस दौरान कुछ मेरे और वीडियोस देखे होंगे, लेकिन स्पोर्ट्स की बात नहीं हुई। आपकी मेल है, उसमें ज्यादा है नहीं आज, लेकिन क्विज है, बाकी चीजें। और यहाँ रोहित शर्मा ने टेस्ट क्रिकेट से अनाउंसमेंट कर दी। और इस दौरान आपने देखा आईपीएल और पीएसएल दोनों सस्पेंड किए गए सिक्योरिटी रीजंस की वजह से। और वैसे भी वो चाशनी ज्यादा थी नहीं दोनों में इस मरतबा। आप अगर देखेंगे मैदानों में भी कोई खास लोग नहीं थे। और जितने लोगों से मेरी बात हुई, कोई मैच कोई देखता था। अब पिछले जमाने की तरह सारे मैच लोग नहीं देखते थे, हर मैच को फॉलो नहीं करते थे। ये काफी ये है, वेदर बीटन स्क्रिप्ट है इसका, एक ही जैसा खेल होता है। अब कितना आप देखेंगे लगातार। कमेंटेटर्स की भी जो क्वालिटी है वो इतनी गिर गई है कि म्यूट पे देखने को दिल चाहता है। लेकिन बड़ी खबर एक और थी कि रोहित शर्मा ने कहा कि मैं टेस्ट क्रिकेट नहीं खेलूंगा आगे। आपने आईपीएल में देखा होगा कि उनके बदले सब्स्टिट्यूट आता था, वो जो 12वां खिलाड़ी भी खेलता है। अब फील्डिंग नहीं करते थे। और जिस्म का डील डोल देखें तो लगता है 5 दिन सर्वाइव करना मुश्किल है मैदान में। ऑफ लेट उनकी परफॉर्मेंसेस देखिए, जितने टेस्ट ऑस्ट्रेलिया में खेले उसमें 6 की एवरेज, न्यूजीलैंड के साथ सीरीज खेली 16 की एवरेज, और अच्छा किया उन्होंने। अब एक टाइमिंग कैसी है कि इंडिया को इंग्लैंड के दौरे पे जाना है, लेकिन वो समझे होंगे कि 5 टेस्ट का दौरा है, उनके लिए कुछ ज्यादा होगा। हो सकता है बॉडी इतना बर्दाश्त ना कर सके, इतना बोझ ना उठा सके, तो उन्हें जो बेहतर समझा उन्होंने किया। टेस्ट क्रिकेट में देर से आए, पहले आना चाहिए था एक पीरियड में उनको। टेस्ट क्रिकेट में देर से आए। देखिए वजह क्या हुई इसकी। जब उनको वनडे मैचेस खिलाए गए तो 1-2 मैच खिलाते थे, कभी 6 पे बैटिंग, कभी 7 पे, कभी कहीं। कोई जगह नहीं दी उनको परमानेंट। हाईएस्ट क्लास का टैलेंट था। लेकिन फिर उन्होंने चेंज किया अपना तरीका, ओपनर बन गए और टेस्ट क्रिकेट खेलने शुरू की। और टेस्ट में आए और पहले 2 टेस्ट में सेंचुरीज बनाई। और फिर वनडे में भी जब ओपनर आना शुरू किया तो उनका खेल चल पड़ा और वन ऑफ द ग्रेटेस्ट वनडे प्लेयर्स बन गए। लेकिन टेस्ट के बारे में हम ये नहीं कह सकते। टेस्ट क्रिकेट में उनकी कोई बहुत ज्यादा अचीवमेंट्स नहीं है। अच्छा खेला है, कैप्टनशिप में कामयाबी मिली है उनको जब कैप्टनशिप की है। ओवरसीज 1 ही सेंचुरी है उनकी और एवरेज 40s में है, बुरी नहीं है। लेकिन वो दबदबा जो उनका वनडे में है वो टेस्ट में उनका हमने नहीं देखा। वो टेस्ट क्रिकेट के बहुत बड़े खिलाड़ी नहीं बन पाए, लेकिन जबरदस्त सर्विस दी है क्रिकेट को एज कैप्टन ऑल्सो टेस्ट में। और वनडे के तो हैं बेहतरीन खिलाड़ी। अब T20 से पहले रिटायर हुए थे, तो अब टेस्ट से हो गया, वनडे खेलेंगे। अब जब ये सिर्फ वनडे खेलेंगे, क्या सिलेक्टर्स इनको रखेंगे टीम में, डाउट्स पैदा होते हैं। या एक चांस देंगे, एक सीरीज देंगे, ताकि ये उधर से खुद रवाना हो जाए। ये मामला चल रहा था तो बात आई कि कोहली ने कहा है कि मैं भी टेस्ट क्रिकेट से रिटायर होना चाहता हूं। कल तक तो ऐसा कोई प्लान नहीं था उनका, कोई बात, कोई इशारा, कोई बात नहीं थी। इसके बैकग्राउंड में जो पता चलता है वो ये है कि वो चाहते थे कि उनको अनकंडीशनली कैप्टन अनाउंस किया जाए सीरीज के लिए इंग्लैंड के। लेकिन सेलेक्टर्स ने अभी इस पर कोई फैसला नहीं लिया। तो नाराजगी में उनने कहा कि मैं टेस्ट क्रिकेट से रिटायर हो जाऊंगा। और एक तरह का दबाव भी है ये कि कम से कम इस सीरीज के लिए मुझे कैप्टन बनाओ इंग्लैंड की। और उनके हामियों ने कहना शुरू कर दिया कि इस सीरीज में इनको कैप्टन बनाओ, ये मुश्किल है, डिफिकल्ट है, वगैरह है, इसमें खतरा है सीरीज में। और ये एक्सपीरियंस्ड कैप्टन है, 68 टेस्ट में कैप्टनशिप की है इन्हें, तो इन्हीं को मौका मिलना चाहिए। और कोहली खामोश बैठे। उसके बाद यहां से तेंदुलकर को कहा गया कि नेगोशिएट करें इनसे कि ना रिटायर हो, गवास्कर ने कहा ना रिटायर हो। सिद्धू ने टाइमिंग को चैलेंज किया कि सीरीज आने वाली है, कौन सा वक्त है जब रोहित शर्मा ऑलरेडी रिटायर हुए। लेकिन शायद दबाव बनाने में कोहली कामयाब हो जाए और अपनी टर्म्स रखें जब तेंदुलकर से बात करें, क्योंकि कोहली और रोहित शर्मा में बहुत फर्क है गेम के बाहर टैक्टिक्स में और मैदान में भी। कोहली बड़े अजीम प्लेयर रहे टेस्ट में, जिस हद तक रोहित शर्मा नहीं जा सके, लेकिन
لیکن جو بھی کرکٹ انہوں نے کھیلی اس میں اپنے آپ کو وہ سینٹر میں رکھنا چاہتے ہیں, سیلف سینٹرڈ بہت ہے. آپ نے ان کی سینچریز T20 یا ون ڈے میں دیکھی ہوں گی کہ وہ جب آخری اوور ہو رہے ہیں تو انہیں انشور کیا کہ مجھے رن بنانے دیے جائیں, اگر ٹیم کہیں بھی پہنچے پہلے میں سینچری بناؤں. روہت شرما میں یہ نہیں کنسپٹ تھا. ہی آلویز وینٹ فار دا ٹیم, وینٹ فار دا کل. اپنی پرفارمنس خراب بھی ہو جائے لیکن ٹیم کی بہتر ہو جائے. ان میں تھوڑا سا وہ ہے عنصر. اب یہ ہے کہ اتنی کلاس ہے کہ جب یہ اچھا کھیلیں گے تو ٹیم کو فائدہ ہوگا, اس میں کوئی دو رائے نہیں, لیکن اپنے بارے میں وہ تھوڑے زیادہ سوچتے ہیں روہت شرما سے اس معاملے میں کہ پہلے میرا کیا ہوگا پھر دیکھیں گے. اور پچھلے 4-5 سال میں ٹیسٹ میں ان کی کوئی پرفارمنس خاص نہیں ہے. 2 سینچریاں ہیں اور 2 سینچریوں میں ایسا تھا کہ 200 کے قریب سکور تھا, ایک میں تو 300 کے قریب تھا جب وہ بیٹنگ کرنے آئے, اور ایوریج ان کی لگاتار 20 کے آس پاس رہی ہے پچھلے 4-5 سال میں ٹیسٹ کرکٹ, اور 55 سے انہیں اپنی ایوریج وہ 46 پہ لے آئے. جب میں یہ سب کہہ رہا ہوں کہ لوگ کہیں گے کہ یہاں سے کہتے ہیں عظیم کھلاڑی ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں. اور یہ بھی کہتا ہوں کہ انگلینڈ میں یہ بہت اچھا کھیل سکتے ہیں, ان کے پاس کیپیسٹی کیپیبلٹی ہے, اور ساتھ میں ان کے پاس ایڈجسٹ کرنے کا زبردست مادہ ہے. کیپٹنشپ جب ملے گی, اگر ان کو ملی تو یہ اپنی گیم اور اوپر لے جاتے ہیں. لیکن دوسری جانب گل کو کیپٹن بنانے کی بہت بات ہو رہی ہے, سلیکٹرز کر رہے ہیں, اور پنت وائس کیپٹن بدستور رہیں گے. پنت کا برا حال ہے, چیمپئنز ٹرافی میں میچ کھیلنے کو نہیں ملا. آسٹریلیا میں وہ کچھ اپنا وکٹ ایسے دیتے تھے جیسے مذاق کر رہے ہیں, جیسا فیسٹیول میچ کھیل رہے ہیں, اور IPL میں بھی وہ اسی پریشر میں ہیں. کہیں اس میں گمبھیر کا بھی اثر ہے کہ گمبھیر نے ان میں بھروسہ دکھانا کم کر دیا, اور ایسے کھلاڑی کو تھوڑا کنٹرول کر کے لیکن اپنی گیم کھیلنے دی جاتی ہے. یہاں زیادہ دباؤ میں آ گئے پنت, اور آج انسرٹن ہو رہی ہے ان کی پلیس ٹیم میں. اب گل کی کیپٹنشپ کی بات کریں گے. اس سے پہلے 2 سال تک راہل کو بنایا گیا کہ وہ کیپٹن بنیں گے, کیپٹنشپ دی بھی گئی کچھ میچز میں, اور پھر ہوا شریش ایئر, ممبئی کو رانجی ٹرافی جیتا, KKR کے ساتھ جیتا. پنجاب کی کیپٹنشپ اچھی کر رہے ہیں, بہت بہترین بیٹسمین ہیں, لیکن ہی فیل آؤٹ وتھ سلیکٹرز آفٹر 50-50 اوور ورلڈ کپ فائنل جو گجرات میں ہوا. سیمی فائنل میں انہیں سینچری بنائی تھی, لیکن فائنل کے بعد ڈریسنگ روم کے جو تصویریں دیکھنے کو ملی وہ لوگوں کو پسند نہیں آئی, یہ پریشان نظر آئے اس میں, اور کچھ پروٹوکال لوگوں نے کہا ان کو کرنا چاہیے تھا, نہیں کیا, پھر باہر کر دیے گئے ٹیم سے. واپس آئے تو ریزاؤنڈنگ فارم, تو شاید اسکیم آف تھنگس میں نہیں ہے, اور انڈیا مائٹ مس آؤٹ آن میکنگ اے پرفیکٹ مین ہو ڈیزروز ٹو بی کیپٹن بائی اگنورنگ ایئر فار کیپٹنشپ. پچھلی مرتبہ بھی گیپ آیا تھا کھیل کے میدان سے کہ 2 ایپیسوڈز میں, آگے نہیں آئے گا گیپ, اور اس لیے بہت لوگوں نے پچھلی مرتبہ لکھا تھا ویلکم بیک, بڑا آپ آئے واپس وغیرہ وغیرہ. کچھ نے لکھا تھا جو میں نے انالائز کیا تھا پلیئروں کو, مختلف گیمز کو, اس میں لکھا تھا کہ ہیٹس آف ٹو یور کریج سر, اینڈ پریزنٹیشن از ایبسولوٹلی سپریم اینڈ انبائسڈ. یہ اسپورٹس سینٹر تھے, کیونکہ JNK کے کرکٹ کی بھی بات ہوئی تھی, کچھ سوال تھے آپ کے, اور یہاں سے وہ عارف رشید بٹ کا نوپورہ چارورہ سے میل تھا. انہوں نے کہا کہ جو پاکستان کی T20 میں نئے کھلاڑی آئے ہیں ٹیم میں, وہ PSL میں کچھ پرفارم نہیں کر رہے ہیں, ان کا کہنا تھا. اور اشتیاق بانڈے کہتے ہیں ICC نے ODI کرکٹ میں کچھ چینجز کیے ہیں, وہ کیا ہیں ابھی وہ امپلیمنٹ کرنے کے سٹیج میں نہیں آئیں گے تو میں آپ کو بتاؤں گا. ڈارو پوروالا چارورہ سے کہتے ہیں کہ بہت سے میچز جو ہیں وہ ڈاؤٹ فل ہو رہے ہیں IPL میں. 111 چیز نہیں ہوئی, ایک میچ میں جیت کے وقت 3 رن آؤٹ ہو گئے, اور بہت کچھ ہوا. دیکھیں میں کسی فینلٹی سے نہیں کہتا ہوں کہ IPL میں میچ فکسنگ ہو رہی ہے, لیکن پیریڈ میں فکسنگ, اوور کی فکسنگ, سپاٹ کی فکسنگ, ٹاس کی فکسنگ, بیٹنگ آرڈر کی فکسنگ, یہ جاری ہے. یہ PSL ہو یا IPL ہو. IPL میں بھاؤ زیادہ ہوتا ہے سٹے میں, اس لیے اس میں زیادہ ہوتی ہے. یہ نہیں ہے کہ نہیں ہو رہا ہے. ابھی ریسنٹلی ویڈیو بھی آیا تھا ایک شخص کا جو یہی کام کرتا ہے, تو اس نے کہا تھا کہ آپ مجھے نہ کہیں, نام لیے بغیر انہیں سب کچھ بتا دیا تھا کہ کہاں کہاں فرینچائزی بھی انوالوڈ ہیں ان میں, اور کہاں کہاں فرینچائزی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ مینجمنٹ ان کی جو انہیں بنائی ہے وہ کیا کر رہی ہے, کیسے میچ بیچ رہی ہے, یا اوور بیچ رہی ہے, یا ٹیم سلیکشن میں کر کے ادھر ادھر, یا ٹاس کے بعد فیصلے لے کے جو پیسہ لوگ کما رہے ہیں. ایک اور چیز بھی ہے کہ 120 ٹو ون ہے تو 20ویں اوور تک میچ کیوں جا رہا ہے.
सोचने के लायक बात है। ये IPL है, इसमें अच्छे प्लेयर हैं, तेज खेलते हैं कि 12-13 ओवर में खत्म हो जाना चाहिए। 20वें ओवर तक इसलिए जा रहा है कि जितने ज्यादा ओवर खेले जाएंगे उतनी देर टीवी पे मैच दिखाया जाएगा, उतने ज्यादा एड चलेंगे, जितने ज्यादा एड चलेंगे उतना ज्यादा पैसा आएगा और उतना ज्यादा हिस्सा उसका फ्रेंचाइजीज को और बाकी लोगों को मिलेगा। तो बहुत कुछ है, ये इतना साधारण नहीं है जो हमें दिख रहा है कि ये स्क्रिप्ट है, ये सिर्फ क्रिकेट ने स्क्रिप्ट किया, क्रिकेटर्स ने स्क्रिप्ट किया है। पीछे हाथ हैं जो बहुत कुछ स्क्रिप्ट करते हैं इन सारी लीग्स में। दारूफा के कहते हैं कि मोहम्मद शमी ने रिसेंटली कहा था कि सलाइवा लगाने की इजाजत दी जाए बॉल को। फिलैंडर और सऊदी ने भी उनको सपोर्ट किया था क्योंकि शमी का कहना था ये सारी जा रही है गेम जो बैट्समैन के फेवर में जा रही है। बात सही कि वो ऐसे लगाते थे बॉल को एक साइड को तो बॉलिंग के लिए। तो ये कोविड में पहले बैन हुआ था कि ऐसे मुंह से न लगाया जाए कोविड के फैलने के अंदेशे से, और फिर रह गया वहीं। तो इस पे फैसला होगा डेफिनेटली। और मोहम्मद शमी का आगे कहना था कि इससे हमें रिवर्स स्विंग करने में आसानी होती थी या बॉल रिवर्स स्विंग करा सकते थे हम, अब ये मुश्किल होता है। और वैसे ही अगर आप देखेंगे जो वनडे मैचेस होते हैं उसमें 2 एंड से 2 नई बॉलें यूज होती हैं, तो बॉल पुरानी होती ही नहीं है, मैक्सिमम 25 ओवर, तो वो रिवर्स स्विंग कहाँ होंगे, रफ होती नहीं है बॉल। हालांकि यहाँ के बहुत से हमारे कमेंटेटर लगातार कहते हैं 30वें 35वें ओवर में बॉल हैज गॉन सॉफ्ट, अब हिट नहीं लग रही है। वो समझ नहीं आया 40वें ओवर में तो 20 ही ओवर हुए 1 एंड से 1 बॉल से, तो सॉफ्ट कैसे हो जाएगी? सॉफ्ट नहीं होती इतनी आसानी से क्रिकेट की बॉल। ये परवेज पर कहते हैं कि क्या ODI क्रिकेट खत्म हो रहा है T20 के सामने? देखिए, अगर इंटरनेशनल टीम्स ने सपोर्ट किया, शास्त्री की तरह हर एक आदमी एक रोज नई थ्योरी लेके ना आए कि वनडे क्रिकेट जारी रहे, तो T20 विल डाई एंड ODI विल सर्वाइव। मे बी 45 और 40 ओवर्स के, 50 नहीं, इट विल सर्वाइव। मैं 40 ओवर्स का पिछले 4 साल से कह रहा हूं, शायद सोल्यूशन निकल आए, इसलिए कि T20 ओवर रू हो गया, सिंगल स्क्रिप्ट हो गया, एक ही तरीके की गेम होगी, बोरियत और यकसानियत आ गई T20 में, जो ODI में नहीं है। और ODI में थोड़ी आपको कुछ ज्यादा सोचना है, ज्यादा कुछ प्लान करना है बनिस्बत के T20 के। बट टाइम विल टेल विच क्रिकेट सर्वाइव्स। स्टिल द मोस्ट फैसिनेटिंग क्रिकेट रिमेन्स टेस्ट क्रिकेट। इससे पहले फुटबॉल की कुछ बात करें, हम आते हैं क्विज की जाने, पिछले हफ्ते के या लास्ट प्रोग्राम के हफ्ते के तो नहीं, और उसमें ये तस्वीर बास्केटबॉल की हमने दिखाई थी, ABCD बॉल कहाँ है बास्केटबॉल, और जिनने सही जवाब दिया है कि बॉल B पे है, सर के ऊपर। यूं हाथ है, हाथ नहीं दिख रहा है आपको, लेकिन बॉल दिख रही है सर के ऊपर। वो हैं शबीर अहमद ऋषि लथपुरा पुलवामा से, तुफैल अहमद विलगाम कुपवारा से, शेख वसीम मस्जिद आंगन वागुरा बारामुल्ला से, फारूक अब्दुल्ला बटेंगो अनंतनाग से, वाजिद गुलजार बांडीपोरा से, शौकत अली आवान गुंड पुलवामा, मंजूर अहमद डार टिंगवनी शुपियन, मुश्ताक अहमद लोन तुर्कवांगाम शुपियन, मंसूर इस्लाम तकिया खुरहामा लोलाब, आबिद शफी मलमामा पनपोरा सोपोर से, इश्तियाक मानी छठी बांडी बांडीपोरा से, शाहनवाज त्राल से। तो ये थे सही जवाब, और जैसे मैंने कहा B पे बॉल है, और बास्केटबॉल के मैच की तस्वीर थी ये। थोड़ी देर में आज का क्विज भी आएगा और विनर की बात भी करेंगे। यहाँ चैंपियंस लीग की बात करते हैं। चैंपियंस लीग के फाइनल में इंटर मिलान का मुकाबला PSG से होगा, और दोनों टीमों ने सेमीफाइनल में अच्छे मार्जिन से क्वालिफाई किया फाइनल के लिए, और 1 जून को ये फाइनल खेला जाएगा। इंटर 2 साल पहले भी फाइनल में था, और वहां रियल मैड्रिड से वो 1 गोल से हारे थे। PSG के लिए ये नया मौका है कि वो चैंपियन बन सकते हैं, आज तक कभी चैंपियन नहीं बने यूरोप के वो। और वहां यूरोपा लीग जो है उसमें जो 2 टीमें फाइनल में पहुंची हैं, दोनों टीमें हैं इंग्लैंड की। उसमें मैनचेस्टर यूनाइटेड फाइनल में है, और यहाँ यूनाइटेड जो है वो 16वें नंबर पे चल रहा है EPL में, और लिवरपूल ऑलरेडी इंग्लिश प्रीमियर लीग जीत चुका है, और उनने क्वालिफाई किया यूरोप के लिए, यूरोप चैंपियंस लीग के लिए। और सलाह को साल का EPL का बेहतरीन खिलाड़ी डिक्लेयर किया गया है, और उनने बहुत गोल किए हैं, बहुत असिस्ट किए हैं, बहुत अच्छा खेला है।
اور ڈومینیٹ کیا ہے اس سال کی لیگ کو لیورپول نے. ایک پیریڈ میں آرسنل ان کے قریب تھا، لیکن 34 میچ یا 33 میچ کے بعد ہی یہ ڈیسائیڈ ہو گیا کہ اب آرسنل آگے نہیں جا سکتا لیورپول سے، اور لیورپول لیگ ختم ہونے سے پہلے ہی لیگ جیت گیا. اور کل ریال میڈرڈ کا میچ تھا بارسلونا سے. پہلا میچ 3-0 سے جیتا تھا میڈرڈ کے گراؤنڈ میں بارسلونا نے، اور کل کا میچ 4-3 سے انہوں نے اپنے گراؤنڈ میں جیتا، اور انہوں نے اپنی لیڈ 6 پوائنٹ تک بڑھا دی. اور چانس بن رہا ہے کہ بارسلونا پھر سے لا لیگا کا چیمپئن بنے گا. اور بائرن میونک نے 1 سال کے گیپ کے بعد جب بائر لیورکوسن نے بندس لیگا جیتی تھی، پھر سے لیگ جیت لی ہے. اور پی ایس جی جا رہا ہے فرینچ لیگ میں تیزی سے آگے. انٹر جا رہا ہے اٹالین لیگ میں. یوونٹس کو فٹس اینڈ سٹارٹس لگ رہے ہیں، ایک ٹائم کا گریٹ کلب. اور اے سی ملان جو ون آف دا گریٹسٹ کلب، جن نے یورپین چیمپئنز لیگ 6 بار جیتی ہے جب چیمپئن شپ ہوتی تھی، وہ کچھ خاص کر نہیں رہے. ٹینس میں تیاری ہے فرینچ اوپن کی، اور کلے پہ میچز چل رہے ہیں کھیلے جا رہے ہیں تاکہ پلیئر تیار ہو جائیں فرینچ اوپن کھیلنے کے لیے. اور جوکووچ بہت زیادہ خبروں میں ہے، کبھی جیت رہے ہیں کبھی ریٹائر ہو رہے ہیں کسی ٹورنامنٹ سے. اور لگاتار جان میکنرو، بورس بیکر جیسے پلیئر کہہ رہے ہیں کہ ان کو وہ مقام آپ نہیں دے رہے ہیں جس کے حقدار ہیں. ہی مے بی دا گریٹسٹ پلیئر آف ناٹ دس ایرا آف آل ٹائم. لیکن یہ اچھا ایک ٹینس کھلاڑی نے کہا تھا کہ اگر وہ امریکہ کے ہوتے تو ان کے اسٹیچو ہر شہر میں ہوتے اچیومنٹ کے لیے، کیونکہ وہ سربیا کے ہیں، اسی لیے ان کو اہمیت نہیں دی جا رہی ہے نیشنلٹی کی وجہ سے ان کی. اور ہی از این ایگریسو پلیئر. وہ بھی مسئلہ ہے کہ وہ گڈی بوائے نیکسٹ ڈور نہیں ہے، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ وہ بدتمیز ہوں یا سیلفش ہوں. کورٹ پہ کرٹیس ہیں، باقی پلیئروں کے ساتھ ان کا ایٹیچیوڈ اچھا ہے، اور جب بھی بات کرتے ہیں عقل کی بات کرتے ہیں، پتے کی بات کرتے ہیں. لیکن جو اسپیکولیشن لوگ کرتے ہیں، جو ان کے ساتھ باتیں کی جاتی ہیں ڈبل میننگ والی، ان کو ڈسمس کر کے تیزی سے جواب دیتے ہیں. یہ پسند نہیں ہے کچھ لوگوں کو، اسی لیے. بٹ آپ کچھ بھی کہہ دیں، آپ جوکووچ کا مقابلہ نہیں کر سکتے. وہ اس مقام پہ آ چکے ہیں، کچھ ہو نہیں سکتا. آپ آگے بڑھیں گے اس ہفتے کے کوئز کے ساتھ. یہ ہے اس ہفتے کا کوئز، اور جواب آپ کو دینا ہے kaiserasearch@hotmail.com پہ. اب پچھلے کھیل کے میدان سے کے کوئز کے ونر شیخ وسیم، مسجد آنگن، واگورا، بارہمولہ سے. بہت بہت مبارک شیخ وسیم، آپ کوئز کے ونر ہوئے. بہت لوگوں نے صحیح جواب دیا تھا، لیکن کرا آپ کے حق وغیرہ ہے. ملتے رہیں گے، کوشش کریں گے ہفتے میں ہی آپ سے ملاقات ہو. اور انڈیا کی ٹیم بھی اناؤنس ہوگی دورے کے لیے. آئی پی ایل اور پی ایس ایل بھی شروع ہو جائیں گے. فرینچ اوپن کے قریب بھی ہم آئیں گے. چیمپئنز لیگ کا فائنل بھی آنے والا ہے، اور بھی بہت کچھ ہوگا اسپورٹس کی دنیا میں، تو بات کریں گے اس پہ. اور امید کروں گا جو آپ میل کریں گے اس میں سوالوں کا تعلق صرف کرکٹ یا 2 ٹیموں سے نہیں ہوگا، چنندہ پلیئروں سے نہیں ہوگا، اس کے بیانڈ ہوگا. خدا حافظ.